मेरा सवाल है कि आजकल सोसाइटी में देखने मिलता है कि कुछ मर्द क्या करते हैं कि वो मतलब पीछे हट गए, बैक सीट ले लिया और उन्होंने अपने घर की खवातीन को मतलब घर की पूरी चाबी दे दी है, मतलब इंडिपेंडेंट बना दिया है। मार्केट जाना, बच्चों के हर ज़रूरत पूरी करना, हर छोटी-छोटी चीज़ों के लिए बाहर जाना, चाहे वो ग्रोसरी हो या कुछ भी हो। और समझिए कि कवाम अब वो औरत ही बन गई है। कुछ तो मतलब गाड़ियाँ भी उनकी सहूलत के लिए दे दी है, जैसे कि स्कूटी हुई, कार हुई। तो जाहिर सी बात है कि जब वो औरत बाहर जाती है तो उसका गैर मर्द से इंटरेक्शन होता है और हर तरीके के मर्द होते हैं मार्केट में। तो फिर ऐसे मर्द फिर क्या करते हैं कि बाकी मर्दों के सामने भी प्राउडली बोलते हैं कि देखो मैं मतलब मैंने अपनी बीवी को बहुत ही मतलब इंडिपेंडेंट बना दिया है, मतलब ऐसे थोड़ा सा फ्रीडम देना चाहिए। और फिर क्या होता है ना कि धीरे धीरे फिर बाकी घरों में भी वो असर होता है, फिर बाकी मर्द जो होते हैं वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागते हैं, फिर उन्हें भी लगता है कि नहीं ये जो है वो सही है। लेकिन ये तो गलत है ना शेख, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद बोला है औरतों को कि वो घर में उनका रहना ज्यादा बेहतर है। तो कभी कभी क्या होता है ना कि जब मर्दों के से ऐसे चीजें आती है तो फिर जाहिर सी बात है कि वो सोचना ठीक है पड़ता है कि क्या हम जी। भी बाहर निकले, क्या हम भी गाड़ी चलाना सीखे, क्या मतलब क्या इसके बारे में कुछ बताएंगे शेख आप? वाज़ेह वाज़ेह जज़ाकल्लाह सवाल। खैर। जी शेख। देखिए, आपने जितनी भी बातें की उसमें एक एक हर्फ सही है। आपकी सारी बात सही है और शरीयत के मुताबिक भी है और जमीनी जो हकीकत है उसको भी आपने बयान कर दिया, बिल्कुल सही है। और इस पर हम किसी स्ट्रीम में हमने बात भी किया है और जब भी ये मसला आया है तो हमने बताया है। देखिए, जो मर्द ये कहते हैं कि मैंने अपनी बीवी को इंडिपेंडेंट बना दिया है, वो देखिए इस जमाने में जो है ना, जो अल्फाज हैं उनके मानी को लोगों ने बदल दिया है। जो मायर होते हैं, मायर बदल दिए गए हैं। सच को झूठ कह दिया गया है, जो है सूद को इंटरेस्ट का नाम दे दिया गया है। और ये जो बेगैरती है ना, असल में वो बेगैरती कहते हुए उनको शर्म आती है कि मैं बेगैरत हो गया हूं। ये नहीं कह पाते हैं कि मैं बेगैरत हो गया हूं आज से और मैंने अपनी बीवी को मार्केट में छोड़ दिया है मर्दों के सामने। वो ये नहीं कह पाते हैं तो कहते हैं मैंने अपनी बीवी को जो है आजादी दे दिया है। भाई, आप जितना गौर करेंगे, हमारी शरीयत ने औरत को जितना दिया है, अगर आप मुकारना करने जाएंगे तो सारी जिम्मेदारियां मर्दों पर डाली गई है। औरतों की इतनी इज्जत और तकरीम की गई है हमारी शरीयत की जानिब से कि आप उसका तस्वुर नहीं कर सकते। दुनियावी निजाम में एक औरत ही सिर्फ दुनिया में ऐसी मखलूक है कि पैदा होने से लेकर के मरने तक कोई ना कोई मर्द उसका जिम्मेदार होता है, उसके खर्चे का, उसकी जरूरियात का। पैदा हुई उसका बाप जिम्मेदार है, तुम्हारी जिम्मेदारी है सब कुछ पूरा करो। बाप नहीं है तो भाई लोग पूरी करेंगे। शादी हो गई, अब शौहर की जिम्मेदारी है। बच्चे हो गए, बच्चों की जिम्मेदारी है। पोते हो गए, उनकी जिम्मेदारी है। मरने तक, यहां तक कि औरत अगर उसके पास मिलियन हो, मिलियन प्रॉपर्टी हो, तो उस औरत के ऊपर वाजिब नहीं है कि अपने ऊपर खर्च करे। इतनी तकरीम किया है हमारी शरीयत ने औरत की। मर्दों को औरतों की तरफ निगाह भर के देखने से मना किया है। औरत इतनी मुकर्रम है हमारी शरीयत की निगाह में। अब वो बेगैरत मर्द जो कहता है मैंने अपनी औरत को आजाद कर दिया है, भाई आजाद तो शरीयत ने किया है, उसको तमाम दुनिया के झंझटों से, तमाम जिम्मेदारियों से आजाद कर दिया। आजादी ये है, आजादी ये थोड़ी है कि उसको तुम जिम्मेदारियों की जंजीरों में जकड़ दो। ये आजादी नहीं है। तुमने उसे जो है आलू टमाटर में, सब्जी में, तेल नमक में तुमने जकड़ दिया है और साथ में तुमने झुनझुना के तौर पर एक स्कूटी ला करके उसको दे दिया है कि ताकि वो महसूस करे कि मैं आजाद हूं। अरे तुमने उसे इस दुनिया के झंझटों में, जिम्मेदारियों में जकड़ दिया है। ये कैद है, आजादी नहीं है। आजादी ये है कि औरत बिना टेंशन के घर में फ्री रहे। मर्द की जिम्मेदारी है कि तमाम चीजें ला करके मुहैया करो, मैं घर में बगैर टेंशन के आराम से रहूंगी। ये आजादी है भाई। जैसे मैं, अगर कोई आदमी मुझे कह दे कि आज से आप आजाद हो, आपको काम करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ घर में रहो, घर के जो काम है वो देखो और तुम आजाद हो, तुम्हें घर में बाहर जाकर धक्का खाने की जरूरत नहीं है, तो ये आजादी है।
بھائی میں تو آزاد نہیں ہوں, میں کام کرتا ہوں, نوکری کرتا ہوں, دنیا کے دھکے کھاتا ہوں, تو میں آزاد کہاں ہوں؟ آزاد عورت ہے, آزاد میری بیوی ہے, جو گھر کے اندر ہر اس کی تمام ضروریات کو پورا کرنا میری ذمہ داری ہے. تو عورت آزاد تھی اور اسے آزادی کا نام دے کر کے دنیا کے سامنے لا کر کے کھڑا کر دیا گیا ہے, اور وہ عورت بازاروں کے دھکے کھاتی ہے اور اس دھوکے میں رہتی ہے کہ وہ آزاد ہو گئی ہے. تو یہ آزادی نہیں ہے, یہ شوہروں کی بے غیرتی ہے, بے غیرتی. اور جب غیرت مر جاتی ہے انسان کی تو چیزوں کے درمیان وہ فرق نہیں کر پاتا ہے, عزت اور بے عزتی کے درمیان اس کو فرق نہیں رہ جاتا ہے. کسی بے عزت مرد سے آپ یہ نہیں پوچھ سکتے کہ عزت کس کو کہتے ہیں, بے عزتی کس کو کہتے ہیں. جس کی فطرت, جس کا نیچر سلامت ہے, وہ بتا پائے گا کہ بے غیرتی کیا ہے اور غیرت کیا ہے. ایسے لوگوں کی غیرت مر جاتی ہے, وہ فیصلہ نہیں کریں گے کہ جو ہے آزادی کیا ہے. آزادی یہ ہے کہ اپنی عورت کو گھر میں بٹھا کر کے, اپنے سر پہ بٹھا کر کے اس کو گھر کی ملکہ, اس کو گھر کی ملکہ اور رانی بنا کر کے رکھو, اس میں اس کی آزادی ہے. اور ان وحشی بھیڑیوں کے سامنے بازاروں میں دھکے کھانے کے لیے, غیر مردوں سے باتیں کرنے کے لیے اس کو چھوڑ دو. یہ آزادی نہیں ہے, یہ بے غیرتی ہے, اور یہ عورتوں کو قید کر دیا گیا ہے. اور عورت ناقص العقل عورت, وہ یہ سمجھ نہیں پاتی ہے کہ میرے ساتھ کیا کھیل ہو گیا ہے. بھائی دنیا پر اگر آپ کے پاس آنکھیں ہیں, دل ہے, دماغ ہے, تو دنیا پر نظر دوڑائیے کہ آزادی کی, عورتوں کی آزادی کی کون کون سی شکلیں ہیں. وہ عورتیں جو برہنہ مردوں کے سامنے ناچتی ہیں, وہ بھی تو کہتی ہیں کہ میں آزاد ہوں. بھائی ہمارے بعض پڑوسی ممالک میں تو یہ نعرہ بھی لگایا جاتا ہے کہ میرا جسم میری مرضی, میرا جسم میری مرضی. کیا تم سمجھتی ہو کہ یہ آزادی ہے تمہاری؟ تمہارے جسم کو یہ بھیڑیے بھبوڑتے ہیں اور تم کہتی ہو میرا جسم میری مرضی, اور اس کو آزادی تصور کرتی ہو. تو آزادی کی بہت ساری شکلیں دنیا میں عورتوں کے لیے موجود ہیں, اور یہ فحش کے اڈے, زنا کے اڈے, یہ تمام آزادی کے نام پر ہی کھولے گئے ہیں. عورتوں کی برہنہ تصویریں انٹرنیٹ پر اور جرائد میں, سوشل میڈیا پر جو نشر ہوتی ہیں, یہ آزادی کے نام پر ہی ہوتی ہے, وہ بھی اس کو آزادی ہی کہتے ہیں. تو بہرحال آزادی اور آزادی میں فرق ہے. تو ایک آزادی یہ بھی ہے کہ اپنی عورت کے ہاتھ میں جھولا تھما دو اور ایک اسکوٹی جھنجھنے کی شکل میں دے دو اور کہو کہ جاؤ تم جو ہے بازار سنبھالو اور میں گھر میں بچے سنبھالتا ہوں اور میں نے تم کو آزاد کر دیا. ارے وہ آزاد نہیں کیا ہے, وہ قید کر دیا ہے, وہ عورت سمجھ نہیں پا رہی ہے. تو بہرحال عورتوں کو یہ سمجھنا چاہیے, ہماری شریعت نے عورت کا مقام گھر میں بنایا ہے, لیکن گھر میں اس کو قید نہیں کیا ہے کہ وہ قیدی ہے, گھر کا دروازہ نہیں کھل سکتا. شوہر کی ذمہ داری ہے کہ اس کی تمام ضروریات کو گھر میں پوری کرے, جب اس کو باہر نکلنے کی ضرورت ہو اس کو عزت سے, عصمت کے ساتھ جو ہے سنبھال کے اس کو لے جائے. جو چیز جتنی زیادہ قیمتی ہوتی ہے اس کی حفاظت اتنی زیادہ کی جاتی ہے. تو آپ کی وہ عزت ہے, آپ اس کی حفاظت کیجئے. اور دنیا کی نگاہیں کیسی ہیں عورتوں کے سلسلے میں ہر آدمی جانتا ہے, کوئی بیوقوف بننے کی کوشش نہ کرے, سب کو پتا ہے. تو یہ کیسی غیرت اور کیسی آزادی ہے کہ تم اپنی بیوی کو بازار میں چھوڑ دو, کہو کہ میں نے انڈیپینڈنٹ بنا دیا ہے. اور وہ آخر میں جو آپ نے بات کہی کہ اس کا اثر دوسرے گھروں پر بھی ہوتا ہے, بالکل صحیح بات ہے. جو ہے تربوز کو دیکھ کر کے رنگ پکڑتا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ محلے کے اندر دو چار بے غیرت مرد آ جائیں, دو چار بے غیرت عورتیں آ جائیں تو پورے محلے کا جو ماحول وہ خراب کر دیتے ہیں. اب کوئی عورت یہ سمجھتی ہے کہ دیکھو فلاں کی بیوی تو جو ہے مارکیٹ جا رہی ہے اور لوگوں سے گپے لڑا رہی ہے, جو ہے مارکیٹ میں بھاؤ تاؤ کر رہی ہے ہنس ہنس کے. میرا شوہر تو جاتا ہے تو کپڑے مہنگے خرید لاتا ہے, میں جاتی ہوں تو ہنس ہنس کے ریٹ کم کرا لیتی ہوں. ہاں تو کتنا بڑا بیوقوف ہے, میرا شوہر جو ہے کیوں نہیں مجھے جانے دیتا ہے. تو یہ آپ نے صحیح کہا, یہ اس طرح سے ماحول خراب ہوتا ہے. تو بہرحال اللہ رب العالمین رحم فرمائے اور اس بات کو سمجھنے کی توفیق دے کہ غیرت کیا ہے, بے غیرتی کیا ہے. ایسے لوگ بے غیرت ہیں, انہیں اپنے پیشانی پر یہ ٹیگ لگا لینا چاہیے کہ میں بے غیرت ہوں, اس کے بعد وہ کچھ بھی کریں. جی جزاک اللہ خیر شیخ,